जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम इस मौज़ू पर बात करने की कोशिश करेंगे कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में शख्सियात के बदलने से मुल्की हालात बदल जाते हैं और आखिरकार ये सिलसिला जो है ये कब तक जारी रहेगा और इसका हल क्या है? इस पर आज हम थोड़ी-सी बात करने की कोशिश करेंगे। देखिए, अगर हम पाकिस्तान की तारीख़ पर नज़र दौड़ाएँ, तो पाकिस्तान के 2 इदारे जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान की यूँ समझ लीजिए कि अब तक की जितनी भी अच्छी और बुरी हालतें हैं, चलें हम अच्छी को भी इसमें शामिल कर लेते हैं। इसमें इन दोनों का बहुत किरदार रहा है। जमहूरी हुकूमत का मैं ज़िक्र इसलिए नहीं करना चाहता, क्योंकि जमहूरी हुकूमत जब भी आई है, वो या तो किसी के कंधे पे चढ़ के आई है, या उसको बैसाखियाँ फ़राहम की गई हैं। लिहाज़ा उनका अभी तक एवोल्यूशन हो ही नहीं सका। तो लिहाज़ा जमहूरियत के हवाले से मेरा ख़्याल है कि इतना ज़्यादा वक़्त जो है, वो चूँकि नहीं मिला, इसलिए उनके ऊपर कोई तनकीद करना या उनके हवाले से बात करना शायद मुनासिब नहीं हो। अगर हम तारीख़ पर नज़र दौड़ाएँ, तो सबसे ज़्यादा जिस इदारे में जैसे-जैसे तब्दीलियाँ होती गई हैं, वैसे-वैसे इस मुल्क के जो है वो हालात बदलते गए हैं। अच्छे लोग आए, मुल्क के हालात बेहतर हो गए। थोड़े से ऐसे लोग आए जिनकी ज़ातियात जो थी, वो उनके इदारों पर भारी रहीं, उनका यकीनन जो है वो इस मुल्क को नुकसान पहुँचा। सबसे पहले जिस इदारे की हम बात करेंगे वो है पाकिस्तान आर्मी। पाकिस्तान आर्मी में जैसे ही कमान की तब्दीली होती है, उसके साथ ही उनका पूरा का पूरा निज़ाम जो है वो बदल जाता है। यहाँ से एक बात जो है वो तो वाज़ह हो जाती है कि हमारे यहाँ जो ये कहा जाता है जी कि इदारों के अंदर जो निज़ाम है इट्सेल्फ वो बहुत मजबूत है, शायद ऐसा नहीं है। निज़ाम कमज़ोर है, शख्सियात जो हैं वो बहुत ज़्यादा मजबूत हैं। और यही वजह है कि जैसे ही कोई शख्सियत बदलती है, ख़ास तौर पर अगर हम अपनी गुज़िश्ता 5 से 7 साल का जो दौर रहा है हमारे मुल्क के अंदर, अगर हम उसके ऊपर ज़रा नज़र दौड़ाएँ, तो हमें इस चीज़ का वाज़ह सबूत मिलता है कि पाकिस्तान में जैसे-जैसे इदारे का सरबराह बदलता है, वैसे-वैसे इदारे की पॉलिसी बदलती चली जाती है। जो कि इस वक़्त तक का तजुर्बा जो रहा है, वो ये बताता है कि इससे मुल्क को नुकसान ही पहुँचा है, फ़ायदा नहीं पहुँचा। मिसाल के तौर पर अगर हम ये देखें कि इस वक़्त हर बंदे की जो ज़ुबान पर है, या यूँ कह लीजिए कि ज़ुबान ज़द-ए-आम है, वो ये है जी कि इस वक़्त के जो हालात हैं, इनका तमाम तर ज़िम्मेदारी जो है वो जनरल फैज़ हमीद और जनाब जनरल बाजवा साहब के कंधों पर है। जबकि इसके साथ जो साहब उनके कंधों पर चढ़कर तशरीफ़ लाए थे, इमरान खान साहब, उनका कोई नाम ही नहीं ले रहा, और शायद मेरा ख्याल है कि उनका नाम लेना बनता भी नहीं है। क्योंकि जो लेके आए थे, ज़ाहिर-सी बात है उनको इस बार अगर तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, तो यकीनन ऐसा होना चाहिए। अब आप ये देखिए कि एक इदारा पाकिस्तान आर्मी और एक उसके अंदर एक इदारा जो कि हमारी जो है वो एजेंसी है, जिसका शायद मेरा ख्याल नाम नहीं लेना चाहिए। क्योंकि हम जिस जगह बैठ के बात कर रहे होते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, फिर वो एक ज़ुबान ज़द-ए-आम जो है वो सिलसिला चल निकलता है। तो एक हमारे चीफ साहब और दूसरे हमारे सेकंड चीफ साहब, ये 2 खास तौर पर जिस वक़्त बदलते हैं, तो साथ ही हमारे मुल्क के अंदर जो बहुत सारे मामलात जो हैं वो बदल जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो अफ़राद का बदलना है और उसके साथ-साथ इदारे की मुकम्मल तौर पर जो पॉलिसी है उसका बदल जाना है, पाकिस्तानी कौम जो है वो इसकी कीमत कब तक अदा करती रहेगी? इस वक़्त गो के लोग बहुत सारे इख्तिलाफ़ करते हैं नए आर्मी चीफ साहब के साथ, जो नए डीजी आईएसआई हैं, उनके साथ इख्तिलाफ़ लोग बहुत करते हैं। सोशल मीडिया पर बहुत बात हो रही है। लेकिन हमने जो माज़ी में देखा है, उसके बरक्स अगर हम देखें तो इस वक़्त सूरत-ए-हाल बहुत बेहतर है। बहुत बेहतर मैं इस हवाले से कह रहा हूँ कि जो गलतियाँ की गई थीं, इदारे की तरफ से या शख्सियात की तरफ से, उनको अब दोबारा से नॉर्मलाइज़ करने की कोशिश की जा रही है। एक अच्छा स्टेप है, ऐसा होना चाहिए, लेकिन मसला इस बात का है कि जो चीफ साहब इस वक्त मौजूद हैं, ये तो अगले चंद अरसे में चले जाएंगे। 3 साल का इनका अरसा होता है। फिर अगर हम ये कहेंगे कि जी ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लिहाजा इनको 3 साल के लिए और एक्सटेंशन दे देनी चाहिए, तो मामला फिर आके शख्सियत के गिर्द ही घूमेगा। यही वो सबसे बड़ी वजह है कि जो हमें नुकसान पहुंचा रही है। क्यों ना ऐसा किया जाए कि कुछ इदारे की कुछ इस तरह से पॉलिसी बनाई जाए, कुछ इस तरह का उसकी जो सिमत जो है वो दुरुस्त की जाए कि
کہ شخصیات کے بدلنے کی وجہ سے ادارے کے اندر جو تبدیلی رونما ہو جاتی ہے 100% ادارے کا جو رخ ہے وہ مشرق سے مغرب کی طرف اور مغرب سے مشرق کی طرف ہو جاتا ہے، یہ جو طریقہ کار ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب تک نظام نہیں ہوگا اور ہم شخصیات کے اوپر بھروسہ کرتے رہیں گے تب تک ہمیں نقصان پہنچے گا۔ اگر ہم اپنے دین کی طرف دیکھیں تو اس میں بھی ہمیں ایک نظام زندگی دیا گیا ہے، تو جب تک ہم اس نظام کے اوپر نہیں چلتے تب تک یقیناً جو ہے وہ ہم کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ تو یہ تو تھا ایک تھوڑا سا جو انٹروڈکشن ہمارے بڑے ادارے کے حوالے سے۔ اب ہم آتے ہیں عدلیہ کی طرف۔ اب آپ اگر عدلیہ کی بھی تاریخ اٹھا کر دیکھیں، آپ افتخار محمد چودھری کو لے لیں، آپ شاہ ثاقب نثار کو لے لیں، آپ جسٹس کھوسہ کو لے لیں، آپ عمر عطا بندیال کو لے لیں، آپ جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو لے لیں، تاریخ بھری پڑی ہے۔ اس سے پیچھے جائیں گے تو بہت دور تک آپ جا سکتے ہیں کہ جیسے جیسے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بدلتا رہا ہے ویسے ویسے ان کے بھی حالات بدلتے رہے ہیں۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں بھی ہمیں کسی بھی حوالے سے کوئی نظام نظر نہیں آتا، اور اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ آج کل جو سپریم کورٹ کے اندر کیس لگا ہے، اگر آپ اس کو ذرا بغور جائزہ لیں تو پھڈا کیا ہے؟ پھڈا صرف یہی ہے، اختیارات کی تقسیم نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اگر اختیارات کی تقسیم ہوگی تو ادارے کے اندر ایک نظام بنے گا، اور اگر ایک نظام بنے گا تو پھر ادارہ مضبوط ہوگا، شخصیت مضبوط نہیں ہوگی۔ اب جو اس وقت چیف جسٹس صاحب موجود ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اختیارات تو میرے ڈیزالو ہو رہے ہیں تو ہونے دیں۔ لیکن جو لوگ آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کے لیے جو ہے وہ سامنے ہے، وہ یقیناً آپ کو پتا ہے کون ہے، کہ نہیں جی یہ تو عدلیہ کی جو ہے وہ آزادی کے اوپر حملہ ہو گیا۔ عدلیہ کی آزادی کے اوپر اس طرح سے حملے نہیں ہوا کرتے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ عدلیہ نے اس عوام کی آزادی پر، جمہوری حکومتوں پر کس طرح سے حملے کیے ہیں۔ تاریخ بڑی پڑی ہے سپریم کورٹ کی، جب سے پاکستان بنا ہے تب سے آپ سپریم کورٹ کی آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ آیا کہ سپریم کورٹ نے پاکستان کی عوام کی آزادی پر ہونے والے حملے میں ساتھ دیا ہے یا کہ عدلیہ نے اپنے آپ کو جو ہے وہ آزاد رکھا ہے؟ تو یہ ساری کی ساری باتیں جو ہیں یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ اس ملک کے ساتھ جو کچھ ہوا اور جو کچھ ہو رہا ہے یہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہے کہ ہم شخصیات کی طرف دیکھتے ہیں، اور شخصیات کی طرف ہم اس لیے دیکھتے ہیں کہ ہم نے نظام کو مضبوط نہیں ہونے دیا۔ آپ پاکستان کے کسی چھوٹے سے چھوٹے ادارے کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، میں تو یہاں تک کہوں گا کہ آپ پرائیویٹ، گورنمنٹ، سیمی گورنمنٹ اور پوری کی پوری گورنمنٹ اور سپریم کورٹ اور ہمارا بڑا ادارہ سب کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، جیسے ہی اس کا سربراہ بدلتا ہے یا تو اس ادارے کی پرفارمنس بہت بہتر ہو جاتی ہے اور یا اس کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ ہمیں ان باتوں سے نکلنا ہوگا، ہمیں نظام کی طرف جانا ہوگا۔ دنیا میں دیکھیے، آپ پاکستان سے باہر نکل کر دیکھیے، اداروں کے اندر لوگ جو ہیں وہ سسٹم کے ذریعے چلتے ہیں، اور اگر کوئی بندہ پرفارم نہیں کرتا تو سسٹم اس کو اس طرح سے اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے جس طرح سے آپ مکھن میں سے بال اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں۔ وہ شخص جو کہ پرفارم نہیں کر رہا ہوتا، سسٹم کی وجہ سے وہ اوپر آ جاتا ہے، وہ نمایاں ہو جاتا ہے، پتہ لگ جاتا ہے کہ معاملہ جو ہے وہ کہاں پر رکا ہوا ہے، اور اس وقت اگر کوئی کام نہیں ہو رہا تو اس کا ذمہ دار کون سا آدمی ہے، یہ 1 منٹ میں سسٹم جو ہے وہ اس کو نمایاں کر دیتا ہے۔ ہمارے ہاں چونکہ سسٹم کو نہیں چلنے دیا جا رہا اور سسٹم بنایا نہیں جا رہا، اس کو سٹرینتھن نہیں کیا جا رہا، یہی وجہ ہے کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں لگتی کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اور پھر نقصان کیا ہوتا ہے کہ عوام جو ہے وہ ہر بار ایک نئے آنے والے آرمی چیف، ایک نئے آنے والے وزیر اعظم اور ایک نئے آنے والے چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف دیکھنا شروع کر دیتی ہے۔ پھر جیسے ہی اس کا ٹینور ختم ہوتا ہے، یہ ساتھ میں وہ وزیر اعظم کا تو میں نے ویسے ہی جو ہے وہ ذکر کر دیا کہ کہیں وہ بھی برا نہ منا جائیں کہ جی ہمارا تو ذکر ہی کوئی نہیں کیا۔ تو جیسے ہی آرمی چیف چینج ہوتے ہیں، جیسے ہی چیف جسٹس آف پاکستان چینج ہوتے ہیں، ہماری امیدیں جو ہیں وہ بھی تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب تک عمر عطا بندیال صاحب ریٹائرڈ نہیں ہوئے تھے، لوگ انتظار میں بیٹھے تھے، یار یہ بندہ جائے گا تو پھر ہماری جان چھوٹے گی اور کوئی نیا چیف جسٹس آئے گا جس کے حوالے سے ایک اچھی جو ہے وہ اس وقت گڈ ول ہے، تو چلیں ہماری جو ہے وہ کچھ سنی جائے گی۔ اب دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ نئے چیف جسٹس سے امیدیں کیوں لگائی جائیں، نظام کے ساتھ امیدیں کیوں نہ لگائی جائیں، ایک نئے آرمی چیف کے ساتھ امیدیں کیوں لگائی جائیں،
निज़ाम के साथ उम्मीदें जो है वो क्यों ना लगाई जाएं। तो ये सारी आज की बात करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान से बाहर निकल कर देखें, निज़ाम जो है, सिस्टम जो है वो परफॉर्म कर रहा है, शख्सियात का उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं। शख्सियात उस सिस्टम में रहते हुए काम करती हैं, और जैसे ही वो अपने आप को या अपनी शख्सियत से बाहर निकलने की कोशिश करती हैं, सिस्टम उनको उठा के बाहर फेंक देता है। तो हमें जो जरूरत है वो शख्सियात की जरूरत नहीं है, हमें जरूरत है सिस्टम की, निज़ाम की जरूरत है। तो जब तक निज़ाम नहीं बनेगा, जब तक निज़ाम स्ट्रेंथन नहीं होगा, तब तक हमारे मुल्क के हालात बेहतर नहीं हो सकते। तो उम्मीद करते हैं कि नए आने वाली गवर्नमेंट और इस वक्त जो नए चीफ हैं दोनों, ये इस बात की तरफ कोशिश करेंगे कि निज़ाम की तरफ जाया जाए, ना कि शख्सियात की तरफ जाया जाए, ताकि आने वाली नस्लें जो हैं वो हमारी तरह पिछली नस्लों को मुर्ज़े इल्ज़ाम ना ठहराती रहें कि उन्होंने पाकिस्तानी कौम के साथ जो किया वो बहुत बुरा किया। तो उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में पाकिस्तान में सिस्टम स्ट्रेंथन होगा, ना कि शख्सियात मजबूत होंगी, इदारे काम करेंगे, तो इंशाल्लाह ये मुल्क चलेगा। अल्लाह हाफिज।